अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। तो बस जी मैं इस वक्त अपना कमरा साफ़ कर रही थी अपनी हेल्पर के साथ। वो क्या होता है कि डेली तो सफाई हो रही होती है डेली रूटीन में, लेकिन एक दिन फिर ऐसा आता है कि आपका दिल करता है थोड़ा झाड़ पोंछ के करूँ, तो बस चीज़ें आगे खींच के। तो आज मैंने सोचा चलिए उसके साथ मिलके मैं अपने कमरे का करा देती हूँ। इसी तरह मैं करती हूँ, रोज़ एक एक रूम पकड़ती हूँ, ना उसके ऊपर बर्डन ज़्यादा हो, ना मैं खुद ज़्यादा बर्डनाइज़ हूँ। तो ख़ैर जी हमने अच्छे से हर चीज़ आगे खींची और झाड़ पोंछ के किया, और ये वीक में एक दफ़ा करती ही करती हूँ। बच्चों वाला घर है आपको पता है, और बच्चे खाते-पीते चीज़ें इधर-उधर फेंक देते हैं, और छोटे-छोटे वो चीज़ें होती हैं जो मिल के बहुत बड़ा गन बना देती हैं। तो अगर आप हाथ के हाथ ना करो ना, तो ये मिल के बहुत बड़ा गन बन जाता है। तो ख़ैर जी यहाँ पे हम लोग बेडशीट भी चेंज कर रहे हैं, क्योंकि वीक में एक दफ़ा तो करते ही करते हैं। गर्मियों में ज़्यादा होती है, सर्दियों में थोड़ा ये होता है कि मेरा साथ में डुए कवर होता है, तो इसलिए मेरी कोशिश होती है बस वीक में एक बार ही हो, और गर्मियाँ हो तो वीक में 2 बार भी हो जाता है, 3 बार भी, क्योंकि गर्मियों के थोड़े मेरे कलर वैसे भी लाइट होते हैं बेडशीट्स के। तो बस यहाँ पे रज़ाई हम लोगों ने आज चेंज की। पहले जो मेरी थी वो थोड़ी पतली थी, वो मैंने आइडियाज़ से ली थी। तो ये मेरे पास एक दूसरी रज़ाई थी, वो मैंने चेंज करके ली है, क्योंकि ये थोड़ी सी मोटी थी। तो बस वही देख रहे थे हम लोग, ये कवर इससे थोड़ा-सा बड़ा है, तो हम लोग वही डिस्कस कर रहे थे कि क्या करें, क्योंकि जो पहले वाली रज़ाई है उसके साथ तो बिल्कुल ये परफ़ेक्ट फ़िट है उसको, लेकिन ये जो आई रज़ाई चेंज की है इसके साथ ये थोड़ा-सा ये हो गया कि कवर थोड़ा-सा बड़ा हो गया। तो अब देखें, या तो इसका कवर सेट करवा देंगे या देखते हैं रज़ाई चेंज कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए तो हम लोगों ने ऐसे ही बिछा दिया। तो ख़ैर जी यहाँ पे साथ में डस्टिंग हो रही है। हस्बैंड मेरे का परफ्यूम का ह्यूज कलेक्शन है। यहाँ पे तो आपको बहुत थोड़ी-सी नज़र आएँगी। एक पूरा कबर्ड है, और डेडिकेटेड उनका एक पोर्शन है वहाँ पे उनके परफ्यूम्स है, और उनको परफ्यूम्स का बहुत ज़्यादा शौक भी है। और आजकल तो ज़्यादातर वो मेरी दोस्त आई थी कनाडा से, तो आपको भी थोड़ा-सा अजीब लगेगा कि दोस्त कह रही है ये, लेकिन आप उसको मेरी बहन समझें, हम लोगों का ऐसा रिलेशनशिप है। तो वो अपने भाई साहब के लिए काफ़ी ज़्यादा परफ्यूम्स लेके आई है, तो आजकल तो भई वो अपनी साली का जो है ना स्टॉक आजकल उसी को यूज़ कर रहे हैं, और बड़ा उनको पसंद आ रहा है। वो कहते हैं कि सबीन की चॉइस बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी वो सारी परफ्यूम्स लेके आई है। तो ख़ैर जी, यहाँ पे अच्छा मैं नेल पेंट भी अलग कर रही थी। बहुत सारे नेल पेंट ख़राब हो गए थे, और कुछ नेल पेंट ऐसे थे कि मुझे उनको चेंज करना था। तो बस साथ में जिन चीज़ों में मैं रखती ये जो गोल आपको नज़र आ रहा होगा मिरर वाला, ये वाला पॉट इस पे मैं रखती हूँ। तो मैंने सोची, अब मुझे किसी ने कहा भी था, काफ़ी बार बल्कि कहा है मुझे, कमेंट काफ़ी सारे वीडियोज़ में आए हैं कि आप अपना नेल पेंट का कलेक्शन दिखाएँ। तो मैंने कहा चलें जी, आज आपके साथ वो भी शेयर कर देती हूँ, साथ-साथ में सफाई भी हो रही है, और ये है कि जो नेल पेंट काम की नहीं है उनको भी हटा देते हैं। तो बस जी यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ, और साथ में आपको ये बताया कि इसके कितने बुरे हालात हुए हुए हैं। तो क्या होता है कि बच्चे हैं ना, तो बच्चे बस लगाते रहते हैं निकाल के। अच्छा जी, ये जो 6 नेल पेंट है, ये मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो में शेयर किया था कि मैंने ऑनलाइन एक पेज से मंगवाए हैं, और ये हाईली रिकमेंडेड है। ये इतने अच्छे हैं नेल पेंट, और मुझे बड़े अच्छे लगे हैं। तो ये इनके सारे कलर्स भी आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, न्यूड कलर है, और बहुत प्यारे हैं। ये हर बंदे के साथ ये वाले कलर सूट करते हैं। तो ये वाले सारे जो मैंने 6 नेल पेंट बताए, ये मैंने एक सेट मंगवाया था। मैं यहाँ पे पेज भी टैग कर दूँगी, आप उस पेज पे जाके आप लोग अगर लेना चाहें तो आप लोग ले सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी मैंने नज़दीक करके आपको नाम भी बताने की कोशिश की। आप लोग जिनको चाहिए होगा वो यहाँ पे पॉज़ करके अच्छे से देख लें। तो ये 6 नील पेंट तो वहाँ की होगी। अब मैं नेक्स्ट बताती हूँ, ये 2 मैंने ली थी मेट्रो से। मेट्रो के ऊपर शायद कोई लोकल ब्रांड है, या चाइना से वो मंगवाते हैं, मुझे नहीं पता। ये प्रॉपर कोई ब्रांड नहीं है। ये नोट इसके ऊपर लिखा हुआ है, नीचे क्या लिखा हुआ है अभी मुझे नज़र नहीं आ रहा। तो जो चीज़ मुझे नज़र आ रही है वो मैंने बता दी, और आप लोगों को भी समझ आ गया होगा। ये 2 कलर भी मुझे बहुत अच्छे लगे हैं। ऑलमोस्ट मेरे पास इस टाइप के कलर ही होते हैं, और यहाँ पे मैं नंबर भी शो कर रही हूँ। वही जो मेरी बहन बार-बार मुझे कह रही हैं, तो आप प्लीज़ अगर यहाँ से आप पॉज़ करके देख सकती हैं, तो आपको अच्छे से अंदाज़ा होगा। और बस ये 2 जो है ये मैंने लिए थे
میٹرو سے. اور یہ والے جو ہے یہ میں بونینزا سترنگی سے لی ہے. ٹھیک ہے، بونینزا سترنگی کے بھی بہت اچھے ہوتے ہیں نیل پینٹ، مجھے کافی زیادہ پسند آتے ہیں. اچھا، میں نیل پینٹ کی اس لیے ویڈیو نہیں بنا رہی تھی کہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پسند آتی. خیر جی، آگے بتاتی ہوں. یہ بھی بونینزا سترنگی کی ہی ہیں. زیادہ تر جو میں خود لیتی ہوں وہ میں بونینزا سے ہی لیتی ہوں، کیونکہ مجھے ان کے نیل پینٹ بہت پسند آتے ہیں. کوالٹی وائز بھی بہت اچھے ہوتے ہیں، اور اگر آف لگا ہو تو آپ کو کافی ریزنیبل مل جاتی، جیسے 300-400 کی رینج میں. ٹھیک ہے، ویسے نارملی 600-700 کی رینج میں شاید ان کے ہوتے ہیں. اچھا، یہ نیل پینٹ کی آپ کو حالت تھوڑی بری لگ رہی ہوگی، لیکن یہ کام بڑے اچھے کرتے ہیں. یہ بڑے اچھے ان کے کلر ہے. یہ میری دوست کینیڈا میں سے جو آئی تھی، جو میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے، میرے ہسبینڈ کے لیے جو پرفیومس لے کے آئی ہے، تو اسی نے میرے لیے اور چیزیں بھی لائی ہیں ساتھ میں. اس کو پتہ ہے کہ مجھے نیل پینٹ کا کتنا شوق ہے، تو یہ سارے جتنے آپ کو، یہ بھی اب میرے ہاتھ میں جو ہے یہ سارے وہی لے کے آئی ہے. تو یہ والے کچھ نیل پینٹ ایسے ہیں کہ یہ میں اتنا زیادہ یوز نہیں کرتی، اور اس لیے یہ میں نے اس طرح سائڈ پہ کر کے رکھتی ہیں کہ کبھی کبھار کے لیے تو اچھے ہوتے ہیں، لیکن ڈیلی یوز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں کافی نیوڈ کلر یوز کرتی ہوں، اور مجھے وہی اچھے لگتے ہیں. اور یہ بلیک نیل پینٹ پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے. یہ مجھے لگتا ہے میری بیٹی نے کہیں سے لیا ہے، کیونکہ میں تو بلیک نیل پینٹ نہیں لگاتی. تو یہ بھی ہے. اچھا، ابھی بھی کافی سارے نیل پینٹ ہیں جو ادھر ادھر ہوئے ہیں. یہ بھی میری دوست ہی لے کے آئی تھی، اور کافی سارے نیل پینٹ ادھر ادھر ہوئے ہیں جو کہ مجھے نہیں مل رہے تھے، لیکن جتنے مجھے ملے ہیں میں نے کہا چلے آپ. کافی دنوں سے وہ میری ایک بہن مجھے لگتا ہے وہ مجھ سے خفا بھی ہو گئی ہوں گی، کیونکہ انہوں نے کافی بار مجھے کمنٹ کیا ہے کہ آپ اپنا نیل پینٹ کا کلیکشن مجھے ضرور بتائیے گا. تو میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ بہت اچھے سے آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور جتنا میرے پاس معلومات ہے وہ بھی آپ کو ضرور پہنچاؤں. تو بس یہاں پہ یہ سارا کچھ کیا، اور اچھے سے ڈسٹنگ کر کے اب نیل پینٹ کی جگہ سیٹ کی، اور پرفیومز کی بھی. تو یہ 2 چیزیں جو ہوتی ہیں میں ڈریسنگ ٹیبل پہ ہی رکھتی ہوں. ساتھ میں اپنے سکن کیئر جو چھوٹا موٹا ہوتا ہے وہ بھی میں ڈریسنگ ٹیبل پہ رکھتی ہوں، کیونکہ ان کے بغیر گزارا نہیں ہے بھئی. اور پرفیومز کا میں نے جیسے بتایا، یہ اچھا، یہ میرے ہسبینڈ کو بڑا شوق ہے، اور ان کو ہوتا ہے یہ ڈے کی ہے، یہ نائٹ کی ہے، یہ گرمیوں کی ہے، یہ سردیوں کی ہے، یہ موڈ آف ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا ان کا چلتا رہتا ہے. بھئی مجھے اتنی نالج نہیں ہے، مجھے بس خوشبو جو اچھی لگ جائے بس میرے لیے وہی ہے، چاہے دن ہو رات ہو. بھئی میرے پاس 1-2 پرفیوم ہی ہے، اس میں سے بھی ایک میری دوست لے کے آئی، اور ایک میرے ہسبینڈ ہی میرے لیے لے کے آئے ٹامی کا. تو یہ بس 2 پرفیومز ہی میں یوز کرتی ہوں. میں بہت زیادہ، مجھے پرفیومز کی سمجھ ہی نہیں ہے آپ کہہ سکتے ہیں. تو جو ہسبینڈ لا دے میں بھئی لگا لیتی ہوں. اور یہاں پہ ساتھ میں کھانا بھی بن رہا ہے. کل والی ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے کھانا جلا دیا تھا جو لوبیا تھا. تو آج اس کا مسالہ بنا ہوا تھا، تو بچیاں میری تو بڑے شوق سے کھاتی ہیں. انہوں نے کہا نہیں ماما آج تو بنانا ہے آپ نے، تو بس وہی بنایا. اور چائے میں نے بنائی ہے. اچھا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سیلڈ کٹا ہوا ہے. یہ ایکچولی میرے ہسبینڈ نہ لوبیے کو جو بوائل ہوا ہوتا ہے اس کے اوپر ڈال کے کھاتے ہیں. تو یہ انہوں نے کٹنگ کی ہے. بھئی اتنی جو باریکی والا کام ہے وہی کرتے ہیں، میرے سے تو بھئی ایسے کام نہیں ہوتے. لوگوں کے ہسبینڈ بکھیڑے ڈالتے ہیں اور بیویاں تھوڑی سگڑ ہوتی ہے، ہمارا الٹا ہے. میرے ہسبینڈ سگڑ ہے اور میں بکھیڑے ڈالتی ہوں. تو ہے جی، یہاں پہ اس وقت میں روم میں آ گئی ہوں، اور بس آ کے بستر میں گھس گئی ہوں. اس کے بعد مجھے گروسری کے لیے جانا تھا، لیکن میری بالکل ہمت نہیں ہو رہی تھی. خیر میں گئی ہوں گروسری کے لیے. انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. بہت زیادہ گروسری اس دفعہ میں نے نہیں کرنی تھی، تھوڑی سی چیزیں لینی تھی، لیکن جانا ضروری تھا. بچوں کی کچھ چیزیں تھیں وہ لانی لازمی تھی. تو بس یہاں پہ میں بیڈ پہ بیٹھی ہوئی ہوں ہیٹر کے پاس. یہی سوچ رہی ہوں کچھ کروں اور میں نہ جاؤں، مطلب بچوں کے آگے بہانہ ماروں. لیکن نہیں جی، بہانے کامیاب نہیں ہوتے. اور اس ٹائم پہ اتنی کوئی پیاری مطلب ہوا چل رہی تھی، اذانیں ہو رہی تھی. یہ ٹائم نا اس وقت مغرب کی اذانیں ہو رہی تھی. تو بس میں تیار ہونے کے لیے اٹھی ہوں، تو موبائل میرے ہاتھ میں تھا. میں نے دیکھا بہت پیارا لگ رہا تھا، تو میں نے کہا چلے جی آپ لوگوں کے لیے ریکارڈ کر دیتی ہوں. تو بس یہی تھی میری ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے. اور بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.